किसके कहने पे बात करें फेल, किसके कहने पे लॉन्ग मार्च आया था? बात करें फेल हो जाए, 100 दफा बात करें, 100 दफा फेल हो, 101 दफा आप कामयाब हो जाएंगे। लॉन्ग मार्च किसके कहने पे खान साहब लेकर आए थे? उनका मेरे ख्याल में कलेक्टिव डिसीजन थी सबकी कि जी आप प्रेशर डालें, इलेक्शन कॉल करवाएं। सिर्फ इलेक्शन के लिए था? देखिए मुझे नहीं पता खान साहब किससे एडवाइस ले रहे थे, कौन कौन थे, हमसे लेते थे, हम अपनी एडवाइस देते थे। अब मैं उनका फोन तो नहीं ट्रैक कर रहा था कि किस किस से एडवाइस ले रहे हैं और कौन किससे बात कर रहे हैं। मैं ये समझता हूँ बहुत से लोगों का ख्याल है गलत एडवाइस थी वो, हो सकता है, और अंदर से आई थी, हो सकता है, जिनके ऊपर खान साहब बहुत रिलाई कर रहे थे। हो सकता है। उस लॉन्ग मार्च का नुकसान हुआ आपकी सियासी जमात को, बहुत नुकसान। ये तो 8 फरवरी के इलेक्शन अगर ईमानदारी से होते तो फिर आपकी टीवी मैंने 2 दिन बैठ के देखा है, उससे पहले मैं गायब था, उस वक्त मैंने 2 बयान भी रिकॉर्ड करा के ट्वीट किए। मैं देख रहा था आपको और आपके पूरे चैनल को और आपके साथ तो समझ नहीं आता कि ये हो क्या रहा है। तो किसको समझ आ रहा था? सर मैंने 2013 में ये कम देखा सी, मेरी पंजाबी कम कमजोर है। तो 2018 च भी ये कम देखा सी, और नहीं, यू वर द बेनिफिशियरी ऑफ 2018। 2018 में ना हमें हरवाया भी और हमें जितवाया भी, हमें बैलेंस किया। मैं आपको गारंटी कहता हूं दुरून हुसैन लियाकत जतवी जीता हुआ था, मुबीन जतवी जीता हुआ था, गालिब डोमकी जीता हुआ था, कब्बर शदाद कोट से, ये पीटीआई के कैंडिडेट थे। वो जीडीए के बहुत सारे कैंडिडेट जीते हुए थे। अल्लाह बख्श 81,000 वोट लेकर लड़काना में बैठा था, उसके 10,000 वोट डबल स्टैंपिंग रात को हुए और 71,000 पे वो हार गया, दूसरे को जिता दिया। ऐसे बहुत सारे जीते हुए थे। सो इट गोज बोथ वेज। मेरा कहने का मकसद है इट शुड नॉट गो इधर वे, किसी के साथ भी नहीं होना। हाँ, मैंने सुना कि फौज पर जो बयानिया इमरान खान साहब ने बनाया, आप भी उनमें से एक थे जो कहते थे सर थोड़ा सा हाथ होला रखें। नहीं, मैं सिर्फ एक हाथ होले की बात नहीं, मेरा एक हमेशा से था टॉक, जो मैंने आपसे कहा बात करें, जो भी राब्ता निकालें बात करें। मैं इट इज देखें, इमरान खान से बड़ी क्या चीज है? मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान। मैं हमेशा से ये कहता रहा हूं कि बातचीत करें, जिससे मर्जी करें, सख्ती करें, ना बड़े दुश्मन से भी बात आप करें। तो ये भी कहते थे ना, क्योंकि इंटरनेशनल आपकी एक्सेप्टेंस कोई नहीं थी, ये भी कहा जा रहा था बार बार। नहीं, मैंने कभी ये नहीं कहा। नहीं, आपने नहीं कहा, ये बात बताई जाती थी कि इंटरनेशनल। मैं इससे डिसएग्री करता हूं। काशिफ, मुझे एक बात बताएं, बड़ा मुझे किसी ने एक दिन लेक्चर आके, मैं किसी से मिला, वो देखें जी सऊदी नाराज हो गए। मैंने कहा जी प्रैक्टिकल बात मेरे से करें। 21 दिसंबर 2021 दिसंबर में खान साहब गोज टू सऊदी। हाँ, जनवरी के आखिर या फरवरी के फर्स्ट वीक में हमें $2 अरब आ गए डिपॉजिट। मार्च के एंड में और अप्रैल के फर्स्ट वीक में हो रही है ओआईसी, सेकंड ओआईसी। सारा दुनिया का फॉरेन मिनिस्टर यहाँ, मैं आपको तस्वीरें दिखाता हूँ, कुछ तो टर्की वकी के हमारे दोस्त, आप भी थे, वो दोस्त ने उनके साथ राब्ता रहा था, अभी भी कभी होता रहता है, तो वो सारे वहां। तो इमरान खान की इंटरनेशनल एक्सेप्टेंस क्या, ये बड़ा ये गलत बयानिया दिया गया। सर आपने भी तो कहा था कि मैं उससे बात कर लेता हूं, तो आप उससे बात कर लें। नहीं, मैंने देखें, मेरी बात सुने, मेरी एक क्लैरिटी रखें। मेरे ख्याल में एक नैरेटिव ये बना कि वो गारंटी मांग रहे हैं, लोग गारंटी मांग रहे हैं। तो हम डिस्कशन हुई थी, मैं जी गारंटी किसकी मांग रहे हैं, समझ ही नहीं आ रही। वो आप कह रहे हैं कि जी वो खिलाफ है तो गारंटी, आई मीन इट वाज सॉर्ट ऑफ यूजलेस सॉर्ट ऑफ डिस्कशन। मैं आपको ये जरूर बता सकता हूं कि हमारी हुकूमत जाने के बाद, बल्कि 9 मई के बाद और ये जेल वेल से निकलने के बाद, क्योंकि आपकी दोस्तियां हो जाती है ना, मैंने कभी भी कोई बैरूनी मुदाखलत पसंद नहीं की। मुझे ऑफर भी किया, एक दोस्त ने, हमारे बड़े सोचो बैरूनी मुदाखलत नहीं, हमारे प्रॉब्लम है, अच्छा भी हमारा है काशिफ, बुरा भी हमारा है। हमने खुद ये बताएं, प्रेसिडेंट साहब ने कोशिश की, माननीय सदर में मुलाकातें हुई, आप भी मिले थे प्रेसिडेंट साहब से? नहीं, मैं उन मुलाकातों में नहीं था। नहीं मिले प्रेसिडेंट साहब? मैं प्रेसिडेंट साहब से मिलता रहता था। व्हाट वाज योर टेक अवे? आपको क्या बताया गया था? कि सुना है कि मुलाकातें ठीक थी, बल्कि एक अच्छे पैगामात भेजे गए थे नवंबर से पहले। मैं समझ रहा था आइस मेल्ट हो जाएगी। मैं आपको बस ऐसे, मैं समझ रहा था कि आइस मेल्ट हो जाएगी नवंबर के बाद। मैं समझ रहा था आइस मेल्ट हो जाएगी नवंबर के बाद या नवंबर? खान साहब को जब गोलियां लगी ना, तो वो बड़ा एक, मैं नीचे था, आपको पता, मतलब मैं सिंध से काफिला लेके गया था ना, तो मैं नीचे से सामने देख रहा था, ऐसे कंटेनर में मुझे सारे नजर आ रहे थे, और सामने तो उन्होंने अनाउंसमेंट कर रहे थे जी सिंध से काफिला आ गया, अली जैदी साहब फला फला फला, एंड देन आई हर्ड टट जो भी शॉट्स आए थे। तो वो हमें, अच्छा उस जमाने में इसके बाद आपको लगा कि देन थिंग्स वेंट आउट ऑफ कंट्रोल। उसके बाद आपका ख्याल है कि हालात खराब? लेकिन अब आप किसी को गोली लगवा दें, मार दें, नून लीग वालों ने मारी है, उनका हल्का है, किसने मारी है, बाहर से मारी है, जो भी हुआ है, अब एक आदमी कह रहा है कि जी ये इसने किया है, यानी कि आप वो करके अपना इन्वेस्टिगेट करके फारिग कर दें।
لیکن یہ نہیں ہو سکتا نا اس ملک میں کہ آپ اس کے بعد آپ کو لگا کہ مشکل ہو گیا تھا. اس کے بعد بھی بات چیت ہم کر رہے تھے. میں نے سنا ہے کہ بات چیت میں تو کوشش پھر آخر تک کرتا رہا ہوں سر جی کہ یار یہ کوئی ساروں کے ساتھ بات کر لیں. خان صاحب کی سب سے بڑی غلطی کیا تھی علی زیدی صاحب کی نظر میں؟ ناٹ خان صاحب. آپ کے خیال میں کیا غلطی کر دی؟ میں نے آپ سے پہلے کہا آئی تھنک ہماری ڈیسیشن میکنگ ان گورنمنٹ واز ویری ایڈمنسٹریٹو انسٹیڈ آف پولیٹیکل. کی پولیٹیکل ہینڈلنگ آپ کا خیال آپ لوگوں نے ہماری ویک تھی تھوڑی سی. میری اپنی ذاتی رائے. کیا بہت زیادہ ریلائنس ہمارے اپنے ایم این اے ہم سے ناراض ہوتے بہت زیادہ ریلائنس تھی آپ کی جنرل فیض اور اسٹیبلشمنٹ پر؟ آپ کے نو کانفیڈنس جب عمران خان صاحب نے ووٹ آف کانفیڈنس لیا کچھ بھی ہوتا تھا تو نمبر وہ پورے کر کے دیتے تھے. تو وہ تو خود ایکسیپٹ کر چکے ہیں اس بات کو. عمران خان ہیز ایکسیپٹڈ دس. کیا خان صاحب یہ کہتے تھے کہ باجوہ صاحب آپ نہ ہو تو ہماری تو حکومت ایک ہفتہ نہیں چلتی؟ خان صاحب نے یہ ٹی وی کے اوپر انٹرویوز میں ایکسیپٹ کیا اپنے ویلاگ میں کہ جی ہماری بڑی اچھی تھی اور بجٹ میں وہ جب ہمارے نمبر وہ بلیک میل وہ ہماری ہیلپ کرتے تھے. میری نظر میں ٹھیک ہے اس وقت when you're in the battle آپ کو شاید سمجھ میں نہیں آتی, آپ بھی you go with the flow, but hindsight is 2020. میری نظر میں اس ملک میں نہیں ہر جگہ ہر معاشرے میں جمہوریت میں یہ فیصلے سیاسی ہونے چاہیے. کیا وہ لیکن ہماری حکومت یہ آپ مجھے بتائیں نا یہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں آپ کے تو ووٹ بھی پورے کر کے آپ کو بھائی لوگ دیتے ہمارے جو پارٹی ٹھیک ہے کہاں ہے نا خان صاحب نے ایکسیپٹ کیا تو جب وہ چیئرمین نے کہہ دیا میں ہاں یا نہ کہوں کیا چلے انہوں نے ایکسیپٹ کیا یار. سو سب سے بڑی غلطی آپ کا خیال ہے پولیٹیکل مینجمنٹ ہے میرے خیال میں. پارٹی کو ٹھیک سے مینج کر لیتے ہیں خان صاحب؟ خان صاحب نے شوکت خانہ مینج کیا کہ نہیں کیا؟ نہیں وہ تو کسی اور کو دے دیا نا. ہاں تو پھر تو ایسا ہائی رائز جا کے تو ایک سی ای او دیا نا, مطلب کانسیپچولائزیشن ان کی فنڈ ریزنگ ان کے نام پہ سارا چل رہا ان کے نام پہ. آج بھی ماشاءاللہ لوگ دے رہے ہیں, اتنا بڑا انسٹیٹیوشن کھڑا ہے. مینجمنٹ ایک پروفیشنل طریقے سے ہو رہی ہے. میرے خیال میں وہ ہمیشہ تحریک انصاف کو بنانا چاہتے تھے ایک شوکت خانم ٹائپ کا ایک زبردست انسٹیٹیوشن بنا, اسپتال بنانا چاہتے تھے, انسٹیٹیوشن بنانا چاہتے تھے. اسپتال تو بن گئے کیا ہوا, انسٹیٹیوشن بنانا آپ کو چاہتے کس تھے. لیکن میں بتاؤں ایشو کیا تھا, میں بتا دیتا ہوں آپ کو. میں نے کبھی اس سے پہلے سوچا نہیں ہے. آپ کے سوال پہ اور اس جواب پہ مجھے خیال آیا, ایک تھاٹ ہے میرے خیال میں. it was too dear to him. It is too dear to him. یہ جو پوری موومنٹ ہے نا, اینڈ وہ سمجھ رہے تھے کہ وہ بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں کسی اور سے, تو ان کی مائکرو انٹرفیئرنس پی ٹی آئی میں زیادہ ہو جاتی تھی. میری وزارت میں 4.25 سال یا 3.5 سال کوئی مائکرو انٹرفیئرنس نہیں تھی. یعنی کہ میں ڈس ایگری کیا ہے چیئرمین صاحب سے, پرائم منسٹر سے اوپنلی ڈس ایگری میں نے کیسے کیا. یہ بتائیں لیکن پی ٹی آئی پالیٹکس میں نا وہ بہت زیادہ انٹریکیٹ. کس کو جاتے دیکھ کر آپ کو افسوس ہوا کہ اس نے تحریک انصاف چھوڑ دیا؟ یار میں نے نا سب کو, سب سے زیادہ کس کو؟ کوئی ایک شخص کہ کس کو جاتے دیکھ کے ہوا. مجھے اپنے آپ کا ہی بہت افسوس ہوا اپنے علاوہ. لیکن کیا بتاؤں کاشف, دیکھیں نا ہر ایک کی اپنی مجبوری تھی. دوست ہیں, بھائی ہیں, ساتھ 20 سال 15 سال گزارے ہیں. جو چھپ سکا وہ چھپ گیا. ہم کوئی جنگجو تو نہیں ہے پہاڑوں میں جا کے کھڑے ہو جائیں. ہم مڈل کلاس لوگ ہیں, شہروں میں رہنے والے. پارٹی چھوڑنے کا افسوس ہے مجھے. میں آپ سے کہا نا اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے اگر اس حالات میں مجھے کوئی فیصلہ کرنا پڑے میں وہی فیصلہ کروں گا. افسوس ہے کہ میں پی ٹی آئی میں نہیں, بالکل ہے یار. 25 سال گزارے ہیں.